अस्सलाम वालेकुम पाइसिस दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जनाब, पाइसिस के प्रोग्राम्स के सिलसिले का नंबर्स का ये आखिरी प्रोग्राम है, यानी नंबर 9। आपको पता है कि हमारे डिजिट्स में नंबरोलॉजी में ये सबसे बड़ा नंबर होता है और उसके बाद कोई और नंबर नहीं होता। और नंबर 9 की खूबी ये होती है कि नंबर 9 को 100 दफ़ा आप ज़रब दें, 100 दफ़ा तकसीम करें, ये अपनी इनफरादियत अपने आप के साथ रखता है, किसी दूसरे नंबर में ज़म नहीं होता, टोटल फिर नंबर 9 ही होता है, यानी ख़ास खूबी होती है। आपके साइन में जब हम देखते हैं तो सन, जुपिटर, नेपच्यून एंड मार्स, ये नंबर 9 जो है प्लैनेट मार्स का नंबर होता है। मरीख जिसे कहा जाता है, सुर्ख सितारे का नंबर होता है। ये जर्नैलों का नंबर होता है, वॉरियर्स का नंबर होता है, फाइटर्स का नंबर होता है, खिलाड़ियों का नंबर होता है, तेज़ तरीन सोचने वाले लोगों का नंबर होता है, इलेक्ट्रिक इंजीनियर, इलेक्ट्रिक में काम करने वाले। आपने कभी टॉप पे बिजली की बड़ी बड़ी लाइनों के ऊपर काम करते लोगों को देखेंगे तो वो होगा। फायर फाइटर्स का नंबर होता है। ऐसे लोगों का नंबर होता है जिनके ख्यालात सोचें बहुत बुलंद होती हैं। लेकिन नंबर 9 एग्रेसिव नंबर होता है, इम्पल्सिव नंबर होता है, शॉर्ट टेम्पर्ड नंबर भी होता है, जल्द गुस्सा खाने वाला भी होता है, पेशेंस कम होती है। ठीक है, ये खूबियाँ वो खामियाँ। अगर खामियों को खूबियों में बदल लें और उनको कंट्रोल कर लें तो नंबर 9, जिसे कहते हैं ना, रॉकेट रफ्तार के साथ प्रोग्रेस करने वाला, फ्लरिश करने वाला नंबर होता है। तो नंबर 9 की चीज़ों में से आपने जैसे देखा है 27, यानी 27 फरवरी को पैदा हो रहे हैं, अगर आप 9 फरवरी मार्च को पैदा हो रहे हैं, अगर आप 18 मार्च को पैदा हो रहे हैं तो आपका नंबर 9 ही कहलाएगा। ठीक है, और 9 नंबर के लोगों के लिए जैसा मैंने आपसे कहा कि आप ख़ुद भी बड़ी हाई पोजीशन लेना चाहते हैं और अपने इर्द गिर्द अपने रिलेशनशिप और अपनी लोगों को भी बड़ी हाई प्रोफाइल लोगों में देखना चाहते हैं, उन्हीं के साथ ताल्लुकात इस्तवार करना चाहते हैं और उन्हीं के ज़रिए अपनी ज़िंदगी को फर्दर ग्रो भी करना चाहते हैं। ये मार्स का नंबर का जो ताल्लुक़ होता है हमारी इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग उसके साथ होगा, उसी के साथ साथ स्पीड के साथ होगा, मोटर व्हीकल्स, गाड़ियाँ, ये आपका एक ख़ास शौक़ होगा। मार्स के साथ मेडिकल प्रोफेशन भी रिलेट करता है। जुपिटर के साथ जब हम इसको जोड़ेंगे तो ये वो लोग होते हैं जिनका ताल्लुक़ ख़ास बीमारियों की तहकीक के साथ होता है, यानी जिसमें ब्लड रिलेटेड डिजीज़ बीमारियां होंगी, उनसे रिलेटेड जुस्तजू और तहरीक का नंबर होता है। नफसियाती तौर पे भी अगर मैं देखूं तो ये नंबर बेहतरीन काम करने वाला होता है और साइकेट्री में ऐसे लोग बेहतरीन किस्म के एडवाइज़र, अच्छे डॉक्टर्स हो सकते हैं। बचपन में मैं ये देखता हूँ तो इस नंबर में बेतहाशा एनर्जी होती है, हाइपर एक्टिव होते हैं, स्पेशली मेल चाइल्ड जो होगा। मेल चाइल्ड जब होगा हाइपर एक्टिव होगा, टेस्टोस्टेरोन लेवल इनका बहुत ज़्यादा हाई होगा। इसलिए ऐसे बच्चों को मैं ये कहता हूँ कि छोटी उम्र के ऐसे बच्चे जब हों तो उनकी फ़िज़िकल एक्सर्शन होनी चाहिए, गेम होनी चाहिए, भागना चाहिए, दौड़ना चाहिए। अगर ये भागेंगे दौड़ेंगे नहीं तो इनको गुस्सा ज़्यादा आएगा। ये वो बच्चे होते हैं जो चीज़ों को पटक पटक के फेंकते हैं, मारते हैं, माँ बाप को भी टेंशन देते हैं और जब गुस्से में आके चीखना शुरू करते हैं तो इनकी आवाज़ दूसरे घरों तक जाती है। इस एनर्जी को चैनलाइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, इसीलिए इनकी फ़िज़िकल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है ताकि ये थकें, सोएं, आराम करें और फिर जब ये काम डाउन होंगे जब तो बेहतरीन तरीके से अपनी मेंटल कैपेसिटी को जो खसूसियात उन्हें इस्तेमाल कर सकेंगे। स्पोर्ट्स की आपके अंदर मैंने जैसे कहा कि ये होते हैं, स्पोर्ट्स की ख़ास होती है, गेम्स बेहतरीन करने वाले होते हैं और स्प्रिंटर्स दौड़ने वाले गेम्स खासकर जिसमें भागना होगा, स्पीड होगी, जैसे स्क्वाश खेल रहे हैं तो बेतहाशा होगा, जिसमें ब्लड सर्कुलेशन बहुत चढ़ेगी, बहुत तेज़ भागना, तेज़ काम करना, ये आपके लिए एक ख़ास शौक़ होगा। इसीलिए मैंने कहा कि अगर आपके बच्चे इस 9 नंबर के हामिल हैं तो इन बच्चों को इसी की रोशनी में प्रमोट कीजिएगा, उनकी परवरिश कीजिएगा, उन्हें थकाइए, दौड़ाइए, काम कीजिएगा। ये जब जितना थकेंगे, जितना भागेंगे, उतनी डीप स्लीप लेंगे, उतने उठेंगे तो कंफर्टेबल होंगे और इनके छोटे छोटे जो बिहेवियर प्रॉब्लम्स हैं वो इनकी एक्सर्शन से बेहतर हो सकते हैं। जनाब, दूसरी चीज़ 8 नंबर के लोग बहुत जल्दी अमीर होना चाहते हैं, बहुत जल्दी पैसा कमाना चाहते हैं
اور اسی طرح آئے پیسے کو اڑانا بھی اسی طرح چاہتے ہیں، خرچ کرنے میں بھی بے دریغ استعمال کرنے والے ہوتے ہیں، فائنینشیل مینجمنٹ میں بھی ایشوز ہوتے ہیں، پتہ نہیں ہوتا کہ کس پریورٹیز کیا ہیں اور کیسے نہیں ہیں۔ ان چیزوں کو جب آپ سمجھ لیتے ہیں تو زندگی بہترین اور پیسفل ہوتی ہے۔ میں عموماً ایسے لوگوں کو کہتا ہوں اپنے پاس بینک میں کیش نہیں رکھیں، کسی اس طرح رکھیں کہ وہ فوری طور پہ آپ کی ایکسیس میں نہ ہو، استعمال میں نہ ہو، ادروائز خرچ کرنے میں شاہ خرچی آپ کی بنیادی بات ہوگی، جسے کہتے ہیں کھلے دل کے مالک ہوگے، کسی نے مانگ لیا تو بھی دے دیا اور پھر نہیں ملا تو بھی برداشت کر لیا یا لڑائی جھگڑا کر لیا، اس طرح کی ساری چیزیں آپ کے ساتھ ساتھ چلتی ہیں۔ تو نمبر 9 کو ہم جب یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک خاص نمبر ہے جو ہمیشہ نوجوان بھی رہتا ہے۔ نمبر 9 کے لوگ اگر عمر کے کسی بھی حصے میں ہوں گے تو لیکن ان کا انرجی لیول، ان کی فیلنگ، ان کی سوچیں، رومانس ایکٹیویٹی وہ ساری ینگسٹر والی ہی ہوگی۔ 70 سال کا آدمی بھی ہوگا، 60 سال کا بھی آدمی ہوگا، لیکن اس کی ایکٹیویٹیز، اس کی فیلنگ نوجوانوں والی ہوگی، ایکٹیویٹی نوجوانوں والی ہوگی۔ اگر فار ایگزامپل ڈور بیل ہوئی ہے گھر میں اور دیکھ رہے ہیں کوئی نہیں اٹھا تو دوڑ کے جا کے خود دروازہ کھولنے والے لوگ ہوتے ہیں، انتظار نہیں کرتے، یہ امپیشنٹ ہوتے ہیں یہ۔ تو یہ ساری چیزیں ہماری زندگی میں بے تحاشا انرجی کو دیکھا جاتا ہے۔ فورسز کے لیے نمبر بہترین اہم ہے، پولیس کے لیے، آرمی کے لیے نمبر بے تحاشا سوٹ کرتا ہے اور یہ انہی کا ایک سوٹیبل نمبر بھی ہے۔ فوج میں بھی جب ہم دیکھتے ہیں تو اس نمبر کے حامل بہت زیادہ پروگریس کرتے ہیں، پولیس، فوج، انٹیلیجنس ایجنسیز میں بھی وہاں۔ لیکن انٹیلیجنس میں خیر یہ ہے کہ اگر ان کی خاص ٹریننگ ہو تو پرفیکٹ طریقے سے کام کرتے ہیں، کیونکہ سوچوں کی جسے کہتے ہیں رفتار بہت ہائی ہوتی ہے، برین سپیڈ بہت فاسٹ ہوتی ہے، انالیسز زبردست قسم کے شارٹ ٹائم میں بہترین کرنے والے ہوتے ہیں۔ تو یہ نمبر جناب آپ کے لیے بہترین نمبر ہوتا ہے۔ فائنینشیل مینج جیسا میں نے آپ سے کہا کہ وہاں آپ کو تھوڑا سا احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ فلائنگ ایک شوق ہو سکتا ہے، ایئر فورس، کمرشل پائلٹس، یہ ساری چیزیں آپ کے لیے مزے کی ہوں گی۔ رفتار چونکہ آپ کو پسند ہے اسی لیے گاڑی چلاتے ہوئے ذرا احتیاط کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ آگ کے ساتھ احتیاط کیجیے گا، یہ 2 ایریا بڑے امپورٹنٹ ہے جہاں آپ کو احتیاط کرنی ہوگی۔ تو یہ دوستو آپ کا خاص نمبر ہے، خاص نمبر کی خصوصیات ہیں جس کو اگر آپ سمجھ سکیں گے تو انہی کی روشنی میں دیکھیے گا کہ آپ کس قسم کے ہیں، آپ کے اندر کیا خوبیاں ہیں، کیا کمزوریاں ہیں، اور ان کمزوریوں کو خوبیوں میں کیسے بدلنا ہے۔ یہ جناب میرے آج کا موضوع ہے، اسی کی روشنی میں اپنے آپ کو دیکھیے گا، اپنے ارد گرد کے لوگوں کو دیکھیے گا، اور اس نمبر کے حامل لوگ اگر آپ کے آس پاس ہے، جیسا میں نے آپ سے کہا کہ 27 فروری، 9 مارچ، 18 مارچ، تو یہ پروگرام ان کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا، اور اس پروگرام کو بھی شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن دبائیے گا تاکہ اس سلسلے میں آنے والے پروگرامز آپ سارے دیکھ سکیں۔ اپنی رائے ضرور لکھیے گا تاکہ سم اپ کروں جب میں یہ پائسز کے سلسلے کو، تو اس سلسلے میں آپ کا ایک پورا پروگرام کر سکوں۔ اپنا خیال رکھیں، خدا حافظ۔